कहती हूँ वाक़तन झूठों पर अल्लाह की लानत है। और वो लोग जो झूठी बातें बताते हैं, मैं हमेशा आपको कहती रही कि ये लोग आपको आधी खबर देते हैं, ये लोग आपको आधा सच बताते हैं और आधे सच के साथ बाकी सारा झूठ मिक्स कर देते हैं। इस वक्त मैं कुछ गलत बातें लोगों ने की हैं, मैं उसका जवाब देने के लिए आई हूँ और आप लोग बिल्कुल मुझसे सवाल कर सकते हो। मुझे मालूम है कि मैं चूँकि थोड़ी देर पहले बता चुकी थी कि मैं लाइव आने वाली हूँ, तो इनके वो लोग जो जिन्हें मैं कहती हूँ ना कि ये लोगों के ऊपर छोड़ देते हैं, और आपको पता ही है कि किन्हें छोड़ा जाता है, तो वो लोग जिनको कि ये लोगों पर छोड़ देते हैं वो फ़ौरन से मैदान में कूदेंगे और गलत बातें करेंगे, लेकिन आई डोंट केयर। मैं इस वक्त आपको जो बातें बताने जा रही हूँ, आप यकीन करें मैं इस तरह से नाम नहीं लेना चाहती थी इस खातून का। सबसे पहले तो मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती कि अपनी लड़की होने पर और दूसरे के औरत होने पर इनको इतना एतराज़ क्यों है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 2 बेटियाँ हैं और माशाल्लाह एक कॉलेज में पढ़ती है और दूसरी कॉलेज जाने वाली है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं खातून हूँ। लेकिन एक मुअज़्ज़ज़ घराने से मेरा ताल्लुक़ है, सादात घराने से मेरा ताल्लुक़ है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक्सप्रेस, दुनिया, बोल, 92, समा टीवी, हर जगह मैंने काम किया। एक चैनल में मैंने न्यूज़ एंकरिंग की, बाकी सब जगहों पे मैंने करंट अफेयर प्रोग्राम्स किए। लेकिन ये खातून जो है, जो कि अदाकारा है, जिसकी उम्र बाद में पता लगा कि 40 साल है, लेकिन अपनी आईडी कार्ड जो छुपाया हुआ था गलत था, तो आप उन साहब के खिलाफ कंप्लेंट करती। मैं आज ये बात इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपने टाइटल लगाया था लंदन वाली आंटी। बड़े ही शर्म का मुकाम है, मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता दूं कि ये जो लंदन वाली आंटी का जो टाइटल इन्होंने लगा दिया मेरे साथ, ये बेहया लोगों के काम होते हैं बेसिकली। जब मैंने एक चैनल छोड़ा था, मैं वहाँ पे प्राइम टाइम एंकर थी, कुछ लोगों ने फिर मैंने जब वो छोड़ा वो मुझे रोक रहे थे, कुछ लोगों ने फिर शरारतन ये काम किया कि 6 साल पहले एक ऐसी वीडियो जो मैंने एक बार रिकॉर्डिंग की गलत हुआ, दूसरी बार रिकॉर्डिंग की गलत सेंटेंस पढ़ा, तो तीसरी बार करके मैं मुक्का मेज़ पे मारी और मैं कह रही यार शफी क्या हो गया, मतलब दैट वाज समथिंग अ जेस्चर आउट ऑफ दैट। लेकिन इन्होंने इसको यूँ बना दिया जी गंदी बातें करी है और पता नहीं क्या। वो वीडियो एडिट की गई थी, उसका अगला लफ्ज़ उसमें से हज़फ किया गया था। मुझे ये बात करते हुए भी शर्मिंदगी होती है, लेकिन ये लोग बैठकर इसके साथ वो वकील जो अपने नाम के साथ जाफरी लगाता है, मैं कहती हूँ शर्म का मुकाम है कि सादात की बेटियों की इस तरह से मजाक उड़ाते हुए इस शख्स की मैं कहती हूँ कि कोई इबादत कबूल ना होगी। जो शख्स सादात की इस तरह से मजाक उड़ाता है, जो शख्स जिसने कभी वो काम, आप यकीन मानिए मेरे जो कोलीग्स हैं वो कभी कोई एक बंदा पकड़ ले, हर बंदा जानता है कि अगर मेकअप रूम में कोई मजाक भी हो रहे होते थे ना, जब मैं आती थी तो वो कहते थे मिस मेरीन आ गई है, अब मजाक ना करना। मतलब कि मेरे साथ मैंने आज तक जिंदगी में घटिया मजाक नहीं किया, मुझे नहीं पसंद है, आई डोंट लाइक इट। अच्छा ये बातें होगी, लेकिन इन लोगों ने इस चीज़ को लेकर इतना इसको किया, इतना इसका मजाक उड़ाया, शर्मिंदा करने की इसलिए कोशिश की क्योंकि उनको पता है कि मैं एक ख़ानदानी औरत हूँ, मेरा एक ख़ानदान है, एक हमारा स्टेटस है अल्हम्दुलिल्लाह। स्टेटस से मतलब ये है कि शराफत वाला स्टेटस, ऐसा स्टेटस नहीं जहाँ पे मैं मर्दों के दरमियान बैठ के इस तरह की गंदी बातों पे हंसती रहूँ और मेरा शौहर मुझे कुछ ना कहे या मेरा बाप या भाई मुझे कुछ ना कहे, तो मैं एक ऐसे घर से ताल्लुक़ रखती हूँ। इन लोगों ने इस तरह के घटिया मजाक उड़ाए और उसके बाद हज करने वाली आंटी, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हज किया, मेरे रब ने मुझे तौफीक दी, मैंने ये हज आपके लिए नहीं किया, अल्लाह आपको भी तौफीक दे और दुआ कीजिएगा कि कबूलियत वाला हज दे। और उसके बाद फिर इन लोगों ने ना सिर्फ ये कि मेरे हज का मजाक उड़ाया, भी कहा कि कबूल ही नहीं होगा, ये नहीं होगा। मैंने आप लोगों से अगर दुनिया वालों से कबूल करवाना हो ना तो फिर तो कोई भी बंदा जो है ना वो कोई माफ़ी किसी को नहीं मिलेगी, ये माफ़ी देने वाला ये रब की ज़ात है। उसके बाद इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया सबसे ज़्यादा झूठ बोलने वाली आंटी। तो इन आंटी को मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप एक अदाकारा है, आपका काम ही झूठ बोलना है, आप तो एक्टिंग करती हैं, ड्रामे करती हैं ना, ड्रामे, गाने, ड्रामे, डांस, लुच्चर पहनो, ये वो सब कुछ। बड़ी माजरत के साथ मैं आज ये बातें नहीं करना चाहती थी, लेकिन आप ये जो लंदन वाली आंटी का टाइटल है ना, मैं इसका जवाब आपके मुंह पर दे रही हूँ। अभी एनलाइटन मी साहब जरा आप भी सुनिएगा, मैं जरा आपकी तरफ भी आती हूँ। जो हसास इदारों का आप लोग हर वक्त एक कंधों पे आपने ये लगाए होते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह ये कंधों पर कई तमगे लगाने वाले मेरे फैमिली के अंदर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए मैं आपको चैलेंज करती हूँ। आज आपने जो कहा ना कि ये डिलीट नहीं करेंगे तो मैं इनके खिलाफ पता नहीं क्या कंप्लेन करूँगा, मैं आपको आज को चैलेंज करती हूँ, आपको चैलेंज करती हूँ कि अब आपने करना है ये, क्योंकि मैं डिलीट नहीं कर रही। गॉट इट? अच्छा दूसरी बात ये साहब जो चले मैं वापस जुनैरा खातून की तरफ आती हूँ। ये जो खातून है ना, ये इसका काम है झूठ और ड्रामे, ठीक है। मेरा 18 साल का एक्सपीरियंस है जर्नलिज्म का। अगर झूठ और फ्रॉड होता ना तो आज तक मैं चैनल्स पे काम ना कर रही होती। मैंने बड़े बड़े चैनल्स पे काम किया है और बड़े अच्छे तरीके से काम किया है और अपनी मर्जी पर हर जगह से छोड़ के गई हूँ, ठीक है ना। और ना ही अल्हम्दुलिल्लाह कभी किसी ने मेरे ऊपर एक लफ्ज़ भी आवाज़ उठाई है। आज आप जाके पूछिए, प्लेटफॉर्म बिल्कुल हाजिर है, आ जाए, कोई दुनिया से आ जाए, एक्सप्रेस से आ जाए, समा से आ जाए, बोल से आ जाए, 92 से आ जाए, आइए प्लीज़ ज़रा वहाँ के लोग जो है ना मैं उनको इनवाइट करूँगी, आए बताएं कि मैं कौन थी। अल्हम्दुलिल्लाह मालिक का बड़ा करम है,
لیکن آپ کے بارے میں آپ یہ کبھی نہیں کلیم کر سکیں گی, میں آپ کو یہ بھی بتا رہی ہوں. اچھا, ایک اور بات آپ نے کی, آپ نے کہا کہ جی میری میاں کو فون کر کے کہتی تھی میرا چینل چلا دو. لعنت ہو جھوٹوں کے اوپر. آپ سے پہلے میرا آپ کا چینل چل رہا تھا, میرا پیرالل چل رہا تھا. آپ نے ایک دو کچھ ویڈیوز ایسی کی جن کے اندر عورت مارچ ہے, وہ تو آپ کی وائرل گئی ویڈیو اور آپ کے ویورز زیادہ ہو گئے, لیکن آپ نے پہلی بار مجھے فون کیا تھا. آپ حلفاً میں ذرا دیکھنا چاہتی ہوں کہ آپ کتنی سچی ہے نا, ذرا آپ بتائیے گا کہ پہلے آپ نے مجھے فون کیا تھا کہ میں ایک انوائٹ تھی فیملی کے ساتھ, آپ کا فون آیا, آپ نے کہا میں زنیرہ ہوں, میں نے آپ کو پہچانا نہیں. پھر آپ نے مجھے کہا کہ میں آپ کی ویڈیوز دیکھتی ہوں, آپ مجھے بڑی پسند ہے, آپ بہت اچھا بولتی ہیں. پھر اس کے بعد میں نے کہا اچھا زنیرہ, مجھے یاد آیا کیونکہ میں نے آپ کی کچھ ویڈیوز دیکھی ہوئی تھی. گاٹ اٹ. اس کے بعد میری آپ کی بات چیت, کبھی آپ مجھے فون کرتی تھی چینل بہت نیچے جا رہا ہے, ویورشپ نیچے جا رہی ہے, سمجھ نہیں آ رہی کیا ہو رہا ہے, علی حیدر کا بہت اچھا جا رہا ہے, علی حیدر کا کیوں اچھا جا رہا ہے, کبھی اس کا کیوں اچھا جا رہا ہے, کبھی کیوں. اچھا, مجھے ایک دو بار پرابلمس ہوئی, میں بالکل سچ بولوں گی, میں نے آپ نے مجھے خود بتایا کہ میرا سارا چینل میرے شوہر چلاتے ہیں کیونکہ وہ آئی ٹی میں کام کرتے ہیں. آپ کے شوہر جو ہے آپ کے سارے چینل چلاتے ہیں, آپ کی ٹیگنگ, آپ کا ٹائٹل, آپ کی ہر چیز A to Z وہ دیکھتے ہیں. آپ بولتی ہے وہ سارا کچھ باقی کا کام وہ کرتے ہیں. میں نے پھر آپ نے جو مجھے بتایا تب میں نے آپ سے کہا کہ آپ ان سے مجھے پوچھ کے بتاؤ. میں نے 3 4 حد ہوا 5 بار پوچھا ہوگا. اب اس قدر گھٹیا طریقے سے یہ بات کرنی کہ وہ آفس سے آتے تھے تو یہ فون کر دیتی تھی ایز اف کہ مطلب پتہ نہیں میرا تو اور کوئی دنیا میں کام ہی نہیں, اور آپ ہی کے شوہر نے مجھے چینل چلا کے دیا. الحمدللہ اس سے پہلے میرا چینل بہت اچھا چل رہا تھا, اور آپ سے زیادہ ویورشپ میری تب بھی آ رہی تھی جبکہ آپ کے جو سبسکرائبرز تھے مجھ سے زیادہ تھے. ٹھیک ہے, گاٹ اٹ. تو پلیز سچ بولنا سیکھیے, آپ بہت جھوٹ بولتی ہے. اور آج میں نے جب آپ کی یہ گھٹیا باتیں سنی تو میں اس کے بعد مجھ سے رہا نہیں گیا. اب میں آتی ہوں ذرا, جو میں نے کہا کہ آپ کے شوہر کی آواز مجھے لگی, آپ کے شوہر کی آواز, میرے پاس کچھ ریکارڈنگز بھی موجود ہے, میں ان کو چلا کے آپ کو سیدھے سنوا دیتی ہوں. مجھے اچھا نہیں لگتا, لیکن مجھے لگا کہ یہ آپ کے شوہر کی آواز ہے. یہ انلائٹن می صاحب جو ہے نا, یہ ہم سب یوٹیوبرز جو مہدی علی کاظمی کی بیٹی کے حق میں بات کر رہے ہیں, یہ آ جاتے ہیں اور آ کے ہم لوگوں کو بڑی گھٹیا باتیں کرتے ہیں. میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم کے حوالے سے میں نے احادیث بیان کی تھی. میں نے اس ویڈیو کے اندر اہل سنت کے 4 جو اسکول آف تھاٹس ہے, مالکی, حنفی, شافی, ان سب کی طرف سے میں نے بتایا کہ وہ ولی کے بغیر شادی پر کیا کہتے ہیں, قرآن کی کس آیت کا حوالہ دیتے ہیں, سنت کے مطابق وہ کیا کہتے ہیں, احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں کیا کہتے ہیں. میں نے یہ باتیں بتائیں. میں نے جب یہ باتیں بتائی تو یہ صاحب جو انلائٹن می نام کے, میں تو ان کے خلاف کیس کروں, یہ کس طرح کی حرکتیں انتشار پھیلاتے ہیں. آپ لوگوں کو جب کچھ, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ لوگ, میں ہمیشہ کہتی ہوں میں نے خبر غلط دی, آپ کے غلط خبر دی مہدی نے, یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگ آ رہے تھے کردار کے اوپر. کسی کو آپ پٹھانوں کی سویٹ ڈش کہتے ہیں, ان کی بہنوں کے اوپر بات کرتے ہیں. کبھی آپ بشرا شکیل کی والدہ کو جو دنیا سے جا چکی ہیں ان کے اوپر گندی باتیں کرتے ہیں, ان کی بیٹی کے بارے میں گندی باتیں کرتے ہیں. کبھی کس کو گلی پھاڑو آنٹی کہتے ہیں. مجھے آپ تک یاد ہے جو آپ لوگوں نے اتنی گندی ٹرانسمیشن جس کے اندر ذرا ٹچ می اس خاتون کے بارے میں آپ لوگ گانے گا رہے تھے کہ یہ خاتون اس طرح کی, یہ کہتی ہے. آپ لوگوں کی اپنی عزت نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسروں کی عزت نہیں ہے. آپ نے ہم سب کو گالیاں دی, آپ نے ہم سب پر گند اچھالا. کیا ہماری غلطی تھی؟ ہم ایک دکھی باپ کا ساتھ دے رہے تھے, یہ ہماری غلطی تھی؟ یا یہ ہماری غلطی تھی کہ ہم معاشرے میں بے راہ روی کو روکنا چاہ رہے تھے؟ ہم نے کہا کہ اگر اس طرح سے بچیاں بھاگنا شروع ہو گئی نا تو اس کے بعد کوئی دبئی میں, کوئی عرب ممالک میں, کوئی ادھر کوئی ادھر پڑی بھی ملے گی. ماں باپ بیچارے جو ساری زندگی, آپ کو اللہ پاک اولاد دے, میں دعا کرتی ہوں اللہ آپ کو اولاد دے اور آپ کو پتہ لگے کہ اولاد کیا ہوتی ہے. میں کوئی بد دعا نہیں دوں گی آپ کو, میں کہوں گی کہ خدا آپ کو دعا دے. میں ابھی بھی آپ کو دعا دے رہی ہوں. آپ کو تو شرم حیا نہیں ہے. آپ نے ایک کیس کو اس طرح سے بنا لیا, آپ نے ہم لوگوں کی عزتیں اچھالنی شروع کر دی ہیں. اور یہ انلائٹن می صاحب, آپ جس حساس ادارے میں ہیں نا, میں تو ان حساس اداروں سے کہوں گی کہ آپ کو نکال کر باہر پھینکیں. آپ کی اتنی جرت کہ آپ حساس اداروں میں ہوتے ہوئے آپ ہمارے چینلز پہ آ کے ہمیں گالیاں نکالتے ہیں. ہم آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے. آپ چیز کے اور کس کھیت کی مولی ہے؟ میں آپ کو کھلا چیلنج دیتی ہوں اس وقت. آئیے, ہمت ہے نا تو سامنے آئیے گا, چھپیے گا مت. اچھا اب صاحب کیا فرما رہے ہیں, اس قدر یہ لوگ گھٹیا لوگ ہیں نا, آپ ذرا سنتے جائیے گا. یہ کیا کرتے ہیں, کہتے جی زنیرہ صاحبہ آپ کے اوپر تو انہوں نے بیٹھے بیٹھے الزام لگا دیا, آپ کے اوپر اتنا بڑا الزام لگا دیا, ان کے اوپر تو کیس ہونا چاہیے. جاہل آدمی ہے یہ جو یہ بتائے میں نے کیا یہ الزام لگایا کہ زنیرہ نے جا کے دوسری شادی کر لی ہے؟ کیا میں نے یہ الزام اس پہ لگایا کہ زنیرہ جو ہے وہ کوئی مطلب خدا نخواستہ غلط عورت ہے یا کوئی اس طرح کی بات کی؟ میں نے تو یہ کہا کہ مجھے یہ آواز اس کے شوہر کی لگ رہی ہے. میں نے اس کے جینوئن شوہر کے ساتھ اس کو ریزمبل کیا. لیکن انصاف کی عقل, مجھے تو لگتا ہے کہ یہ حساس ادارے میں چپراسی کا کام کرتے ہیں. یہ حساس اداروں کی دھمکیاں دینی بند کر دیجئے. حساس ادارے کسی کے چاچے مامے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. حساس اداروں کی ایک اپنی عزت ہے, وہ ایک کام کر رہے ہیں, اور ان کے جو لوگ ہیں نا وہ آ کر اگر اس طرح سے بتانے لگ جائے گا تو پھر تو کام چل گیا. میں بھی پوچھوں گی, سوال کروں گی ذرا.